अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मैरी 44। आज मैं आप लोगों के साथ अपनी फर्स्ट वीडियो शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। साल 2020 का जब आगाज़ हुआ, पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री कामयाबी की नई बुलंदियों की जानिब गामज़न थी। साल के पहले ही महीने में हुमायूं सईद के सुपरहिट ड्रामे मेरे पास तुम हो की आखिरी किस्त सिनेमा और टीवी पर बैक वक्त पेश की गई। लेकिन इसके बाद कोरोना वायरस की वबा ने फिल्म, सिनेमा और टीवी इंडस्ट्री की परवाज़ को ऐसे नीचे खींचा कि सब कुछ रुक सा गया। लेकिन फिर भी ड्रामा इंडस्ट्री ने 2020 में हमें बहुत से शानदार ड्रामे देखने को दिए। इस साल के मकबूल तरीन ड्रामों की अगर बात की जाए तो एयर वाइड डिजिटल नेटवर्क का ड्रामा रुसवाई सरफरस्त रहा। नायला अंसारी के लिखे इस ड्रामे की हदायतकारी रुबीना अशरफ ने की, जबकि सना जावेद ने अपनी लाजवाब अदाकारी से अपने किरदार को अमर किया। इन्होंने एक ऐसी लड़की समीरा का किरदार अदा किया जिसे चंद बदमाश इसके घर वालों के सामने अगवा करके ले जाते हैं और ज्यादती का निशाना बनाकर वापस भेज देते हैं। समीरा किस तरह अपने साथ होने वाले जुल्म के खिलाफ खड़ी होती है और कैसे सबके मशवरों के बरअक्स इंसाफ के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाती है। इन सब मौज़ूआत के अहाते ने इस ड्रामे को मकबूल और मरूफ बनाया। सना जावेद के साथ ड्रामे में मिकाल जुल्फ़कार, मोहम्मद अहमद, उसामा ताहिर, सिमी राहील और उस्मान पीरज़ादा ने भी अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। ड्रामे में मरकज़ी किरदार निभाने वाली अदाकारा सना जावेद ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया, अगवा का सीन शूट कराने के बाद मुझे कई रातों तक नींद नहीं आई, क्योंकि समीरा का ख्याल आते ही मेरा दिल घबराने लगता था। लोगों की पसंदीदगी की वजह से न सिर्फ मेरी मेहनत वसूल होगी, बल्कि इन तमाम ख़वातीन की नुमाइंदगी भी होगी जिनके साथ ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन वो दूसरों के डर से खामोश हो जाती हैं। अगर मेरी कोशिश से किसी एक को भी हौसला मिला है तो इससे बड़ा अवार्ड क्या होगा। प्यार के सदके ड्रामा हम टीवी पर नशर किया गया, जिसमें अदाकार बिलाल अब्बास ने एक ऐसे लड़के का किरदार अदा किया जिसकी शख्सियत को इसके सौतेले बाप ने डरा डरा कर इतना बिगाड़ दिया था कि इसे अपने ऊपर भरोसा ही नहीं रहा था। इस ड्रामे में यमुना जैदी ने बिलाल अब्बास की बीवी का किरदार अदा किया, जो बला की खूबसूरत लेकिन कम अकल होती है। इसका सौतेला ससुर सरवर इस पर आशिक हो जाता है और इससे शादी करना चाहता है। ये ड्रामा हम टीवी के साथ साथ पीटीवी पर भी नशर हो रहा था और इसमें कोई काबिले एतराज़ बात भी नहीं थी। अलबत्ता ड्रामे के इख्तिताम के बाद पैमरा ने इसके नशर मुकर्रर पर पाबंदी आयद कर दी। ड्रामे में सरवर का किरदार अदा करने वाले उमैर राना कहते हैं कि जब मुआशरे में मौजूद बुराई की निशानदेही करनी होती है तो लोगों को घुमा फिरा कर नहीं, बल्कि सीधा मुद्दे पर लाना पड़ता है। लोगों को सरवर से इसलिए नफ़रत हुई क्योंकि एक तो इसने अपने से बड़ी औरत से पैसों के लिए शादी की, दूसरा इसने इस औरत की औलाद को अपनी औलाद नहीं समझा, और तीसरा इस लड़की के इश्क में मुबतला हो गया जो न सिर्फ इससे उम्र में छोटी थी बल्कि इसके सौतेले बेटे की बीवी भी थी। सरवर ने अमीर होने के लिए ये सब कुछ किया और इसका अंजाम भी बुरा हुआ। उमैर राना के बकौल लोगों को इस ड्रामे के ज़रिए ये बताने की कोशिश की गई थी कि बुरा काम करने वाले का अंजाम कभी अच्छा नहीं होता, फिर चाहे वो कितना ही अमीर और ताकतवर क्यों ना हो। रवां साल टीवी पर नशर होने वाले पाकिस्तानी ड्रामों में हम टीवी के सराब को वही मकाम हासिल हुआ जो सहरा में सराब को होता है। एडिसन अदरीस मसीह का लिखा हुआ स्क्रिप्ट मोहसिन तलत ने डायरेक्ट किया, जबकि सोनिया हुसैन ने इसमें ऐसी लड़की का किरदार अदा किया जो शिज़ोफ्रीनिया जैसी बीमारी में मुब्तला है। समी खान इस ड्रामे में इनके शौहर बने हैं जो इस बीमारी से निजात दिलाने के लिए इनका साथ देते हैं। दोनों अदाकाराओं की जानदार परफॉर्मेंस की वजह से ये ड्रामा इन लोगों के लिए किसी तोहफे से कम नहीं था जो सास बहू के मौज़ूआत पर मबनी ड्रामों से तंग आ चुके थे। गो के ड्रामा इंडस्ट्री में इस बार भी घरेलू झगड़े छाए रहे, लेकिन सास बहू की लड़ाई से ज़्यादा नंदों और सालियों की लड़ाई नजर आई। सबसे बड़ी लड़ाई एआर वाई डिजिटल के ड्रामे नंद में लड़ी गई, जहां गौहर ने अपने भाइयों की ज़िंदगी अजीरन कर दी।
ان کے کردار کو لوگوں نے اتنا ناپسند کیا کہ پیمرا میں بھی شکایات کے انبار لگ گئے۔ ڈرامے میں فائزہ حسن کے ساتھ اعجاز اسلم، شہروز سبزواری، ایاز سموں اور منال خان کی ایکٹنگ بھی جاندار رہی۔ دوسری جانب اداکارہ منال خان نے جلن کے ذریعے وہی کیا جو فائزہ حسن نے گوہر بن کر نن میں کیا۔ ڈرامے کے آغاز میں ہی انہوں نے اپنی بہن میشا کے شوہر پر ڈورے ڈالنے شروع کر دیے اور جب اسون جان نے نشا کے لیے میشا کو چھوڑا تو بڑی بہن نے خودکشی کر لی۔ اس کے بعد نہ تو نشا خوش رہ سکی اور نہ ہی اسون جار۔ کہانی کا اختتام اسون جار کی موت اور میشا کے پاگل خانے پہنچنے پر ہوا۔ جلن کی کہانی میں ویلن کو ویلن کی طرح دکھایا گیا۔ اس کا انجام برا ہوا لیکن دیر سے ہوا۔ لوگوں نے شروع کے ایک ساتھ دیکھ کر یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ ڈرامہ غیر اخلاقی ہے، جبکہ اس میں ایک سبق چھپا ہوا تھا جو آخر میں جا کر پتہ چلتا ہے۔ اور اب کچھ بات ہم ٹی وی کے ڈرامے سبات کی کرتے ہیں جس نے اداکارہ سارہ خان کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ اس ڈرامے میں انہوں نے ماورا حسین کی نند کا کردار ادا کیا جو نہ صرف ان سے نفرت کرتی ہے بلکہ اپنے دماغ میں اپنے بھائی کو سب سے زیادہ چاہتی ہے۔ مرال کے کردار میں ناظرین نے ان کی اداکاری کے ساتھ ان کے فیشنیبل کپڑوں کو بھی بے حد پسند کیا۔ سبات میں ماورا حسین کا کردار بھی کچھ کم نہیں تھا۔ انہوں نے ایک مڈل کلاس گھرانے کی لڑکی کا کردار نبھایا جو اپنے حق کے لیے لڑنا جانتی تھی۔ اس وجہ سے اسے میکے اور سسرال میں وہ عزت ملتی ہے جو مرال کو آخر میں کہیں بھی نہیں ملتی۔ جیو ٹی وی کے ڈرامے دیوانگی میں اداکار دانش تیمور نے ایک لڑکے سلطان کا کردار ادا کیا جو ایک ایسی لڑکی نگین کی محبت میں گرفتار ہو جاتا ہے جو اس سے محبت نہیں کرتی۔ وہ اسے اغوا کر کے بدنام کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن نگین اسے بھول کر آگے بڑھ جاتی ہے اور جب سلطان اس کی زندگی میں واپس آنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا سامنا کرتی ہے۔ جیو ٹی وی کی ایک اور کاوش مقدر کو فیصل قریشی اور مدیحہ امام نے اپنی جاندار اداکاری سے مقبول بنایا۔ مقدر میں فیصل قریشی کے کردار سیف الرحمن کو آر جے رائما سے محبت ہو جاتی ہے جس سے وہ زبردستی شادی کر لیتا ہے۔ سیف الرحمن کی پہلی بیوی فرخندہ کو یہ بات بالکل پسند نہیں آتی اور وہ ان دونوں کی زندگیوں میں درار ڈالنے کی کوشش کرتی ہے جس کے نتیجے میں سیف الرحمن کی موت ہو جاتی ہے۔ فیصل قریشی کی اداکاری کی وجہ سے ڈرامہ بے حد مقبول ہوا لیکن کچھ ناظرین نے زبردستی شادی والے موضوع پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ سن 2019 میں شروع ہونے والا ڈرامہ عہد وفا رواں سال بھی کافی مقبول رہا۔ ہم ٹی وی پر نشر ہونے والے ڈرامے میں احد رضا میر، علیزے شاہ، عثمان خالد بٹ، احمد علی اکبر، وحاج علی، زارا نور عباس اور ہاجرہ یامین نے مرکزی کردار ادا کیے۔ ڈرامہ مصطفیٰ آفریدی نے لکھا تھا جبکہ ہدایت کاری سیف حسن نے کی۔ عہد وفا میں 4 دوستوں کی کہانی کالج سے شروع ہوتی ہے اور اس کا اختتام بھی اسی کالج میں ہوتا ہے جہاں یہ چاروں آنے والی نسل کو محنت کرنے اور اپنے خوابوں کا تعاقب کرنے کی تلقین کرتے ہیں۔ یہ ڈرامہ اس لحاظ سے بھی کلاسک تھا کیونکہ اس میں اداکار فراز انعام نے وہی کردار ادا کیا جو اس سے قبل سنہرے دن اور الفا برو چارلی جیسے ڈراموں میں ادا کر چکے تھے جنہیں گزشتہ صدی کی بہترین ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اور آخر میں بات ہم ٹی وی کے ڈرامے مشکی جسے لکھا اداکار عمران اشرف نے اور ہدایت کاری احسن تالش نے کی۔ اس ڈرامے کے ذریعے پروڈیوسرز نے کئی معاشرتی برائیوں کی نشاندہی کی جس میں لڑکی کا گھر سے بھاگ جانا، کم عمر لڑکی کی شادی اور ایک زمیندار کا دوسروں کی زندگیوں کو اپنی مرضی سے چلانا شامل ہے۔ محمد کوی خان سے لے کر عمران اشرف، منظور قریشی سے احسن تالش، مومل شیخ سے لے کر عروہ حسن اور زارا ترین سے لے کر اسامہ طاہر تک تمام اداکاروں نے اس ڈرامے میں اچھی اداکاری کی جبکہ اس کے مکالمے بھی لوگوں میں مقبول ہوئے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔